बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इमरान रियाज का इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के हक़ में बयान, जबकि दूसरी जानब मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को खराज तहसीन और मुफ्ती तारक मसूद को जवाब। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो पहले हम बात करते हैं इमरान रियाज खान साहब के हवाले से। तो नाज़रीन कराम, कुछ अर्सा पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और इमरान रियाज के दरमियान भी एक फड्डा हुआ था और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इमरान रियाज को बगोरा कहा था और उसके साथ साथ इमरान रियाज के हवाले से और भी बातें की थी। तो नाज़रीन कराम, जब इंजीनियर ने इमरान रियाज के हवाले से बात की थी तो उस वक्त इमरान रियाज ने भी इसको जवाब दिया था और यहाँ तक कि इमरान रियाज ने इंजीनियर मिर्ज़ा को मुनाफिक तक कह दिया था। और अब जब एक हसास मामले पर इंजीनियर को गिरफ्तार किया गया है और उसकी एकेडमी को भी सील किया गया है, तो अब इमरान रियाज खान साहब अपनी वीडियो में ये फरमा रहे थे कि मुझे लगता है कि इंजीनियर के साथ ज़्यादती हो रही है और मौलवी उसके साथ स्कोर सेटल करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी कि नाज़रीन कराम, आप अंदाज़ा लगाएं कि जब इसी इंजीनियर ने इमरान रियाज को बगोरा कहा था तो इमरान रियाज को बड़ा गुस्सा आया था और इमरान रियाज ने इंजीनियर को मुनाफिक कहा था। और अब जब एक हसास मामले पर यह कार्रवाई की गई है तो इमरान रियाज खान साहब ये फरमा रहे हैं कि मुझे लगता है कि इंजीनियर के साथ ज़्यादती हो रही है। तो इमरान रियाज खान साहब, आपसे पूछना यह है कि इंजीनियर ने जो कम्युनिटी का नाम लेकर जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, क्या वो ठीक थे? और क्या आप और इंजीनियर के चाहने वाले ये साबित कर सकते हैं कि वो कम्युनिटी जिसमें 2 अरब लोग हैं वह ऐसे अल्फाज को इस्तेमाल करते हैं या कहते हैं? और अगर इमरान रियाज खान साहब, आप और इंजीनियर के चाहने वाले उन अल्फाज को साबित नहीं कर सकते तो फिर सवाल ये है कि आखिर मिर्ज़े ने उन अल्फाज को कहाँ से नकल किया है। यानी कि जब आपकी ज़ात की बारी आई थी तो आपको बड़ा गुस्सा आया था और आपने इंजीनियर को मुनाफिक कहा था, और जब एक हसास मामले पर उलमाए कराम आवाज़ बुलंद कर रहे हैं तो अब आपको ये लगता है कि इंजीनियर के साथ ज़्यादती हो रही है। तो नाज़रीन कराम, आप खुद इन लोगों के दोहरे मेयार देख लें। इसी तरह इरशाद भट्टी साहब ने भी कहा कि इंजीनियर पर 295C लगाई गई है, मगर उन पर यह लगती नहीं है और ना ही मिर्ज़ा ऐसा काम कर सकता है। तो इरशाद भट्टी साहब, आपसे भी वही सवाल है कि इंजीनियर की जानिब से जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है, आप उनको साबित कर दें कि मिर्ज़े ने कहाँ से नकल किया है। अगर आप उन अल्फाज को साबित नहीं कर सकते तो फिर आप किस मुंह से मिर्ज़े को डिफेंड कर रहे हैं? अब बात करते हैं कि मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने क्या बात की है और उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को क्यों खराज तहसीन पेश किया है। तो नाज़रीन करम, चंद दिन पहले एक वीडियो बयान में मुफ्ती तारक मसूद साहब ये फरमा रहे थे कि इंजीनियर के खिलाफ जो 295C लगाई गई है वो गलत है और शिद्दत पसंद मौलवी इस कानून को गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब इसी हवाले से एक और देवबंद के आलिम दीन हैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब, उनका भी वीडियो बयान सामने आया है। नाज़रीन कराम, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी ने मुफ्ती तारक मसूद साहब के हवाले से बात करते हुए कहा कि मुफ्ती साहब, इस वक्त आपने जो बयान दिया है वो गलत है। आप कम अज़ कम अपने अहबाब से ही मशवरा कर लेते और फिर इस हवाले से बात करते। इसके साथ साथ मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को भी खराज तहसीन पेश किया कि जिस तरह वो मिर्ज़े के मामले पर बात कर रहे हैं।
اس کے ساتھ ساتھ اسی ویڈیو میں مفتی عبدالواحد قریشی صاحب نے یہ بھی کہا کہ جن علماء کرام نے مرزے کے معاملے پر یہ کارروائی کی ہے میں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اس معاملے پر میں ان کی حمایت کرتا ہوں۔ تو مفتی طارق مسعود صاحب جن کو آپ شدت پسند مولوی کہہ رہے تھے انہی کو آپ کے مسلک کے بڑے مفتی خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، تو لہٰذا کم از کم بات کرنے سے پہلے اپنے بڑوں سے ہی پوچھ لیتے تو آج آپ کو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اور ناظرین کرام، وہ جو مرزے کے چاہنے والے کہہ رہے ہیں کہ مرزے کے ساتھ بڑی زیادتی کی گئی ہے، تو ان کو مشورہ یہ ہے کہ مرزے کے خلاف سب سے پہلے فتویٰ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے دیا تھا، تو مرزے کے پاس ایک اچھا موقع ہے کہ وہ عدالت سے کہیں کہ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کو بھی عدالت میں بلایا جائے اور وہ اپنا موقف پیش کرے۔ اگر مرزا خود کو سچا کہتا ہے تو ہمت کر کے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب اور دیگر علماء کرام کو اس معاملے پر عدالت میں غلط ثابت کر دے، تو ہم بھی دیکھتے ہیں کہ مرزا کس قدر علمی کتابی ہے۔ سوشل میڈیا پر باتیں کرنا اور ہوتا ہے اور علماء کرام کے سامنے اپنا موقف پیش کرنا اور ہوتا ہے، تو لہٰذا اگر مرزے کے چاہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے تو ہمت کر کے عدالت میں یہ درخواست دیں کہ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کو بھی عدالت میں بلایا جائے اور ڈاکٹر آصف جلالی صاحب اپنے موقف کو ثابت کرے۔ اسی حوالے سے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کا بھی یہ بیان سامنے آیا ہے کہ اگر انہیں سپریم کورٹ بھی اس حوالے سے بلائے گی تو وہ خود چل کر جائیں گے اور اپنے موقف کو ثابت کریں گے، تو لہٰذا مرزے کے چاہنے والوں کے پاس ایک اچھا موقع ہے کہ وہ عدالت میں درخواست دیں کہ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کو بھی عدالت میں بلایا جائے تاکہ وہ مرزے کے حوالے سے بات کر سکیں۔ اور ناظرین کرام، اہم بات یہ ہے کہ ابھی تک مرزے کو کسی بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ آنے والے دنوں میں کب تک مرزے کو کسی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے یا اس کی ضمانت کے حوالے سے آگے کیا ہوتا ہے۔ مگر ناظرین کرام، یہ ایک اچھی بات ہے کہ دیوبند کے بھی ایک بڑے مفتی صاحب نے اس سارے معاملے پر تحریک لبیک اور دیگر علماء کرام کی حمایت کی ہے، تو اب یقیناً مفتی طارق مسعود صاحب کو بھی یہ جواب مل گیا ہوگا کہ علماء کرام نے قانونی کارروائی کی ہے وہ درست ہے۔ اور ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ چاہے تحریک لبیک پاکستان ہو، ڈاکٹر آصف جلالی صاحب ہوں یا دیگر علماء کرام، کسی نے بھی قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کی، بلکہ سب نے قانونی کارروائی کا ہی مطالبہ کیا ہے۔ تو لہٰذا جن لوگوں کو اس سارے معاملے سے بڑی تکلیف ہو رہی ہے اور ان کو لگتا ہے کہ مرزے کے ساتھ غلط ہو رہا ہے، تو ہمت کر کے عدالت میں مرزے کو سچا ثابت کر دیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔